अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नाज़रीन, क्या डोनाल्ड ट्रंप की जान को खतरा है? इस वक्त दुनिया का जो सुपर पावर कहलाया जाने वाला मुल्क है अमेरिका, इसका सदर, क्या उसकी जान को खतरा हो सकता है? वैसे तो माजी में अगर हम देखें तो ये भी हम लोगों को देखने के लिए मिला कि जो अमेरिका का सदर था उसको जान से मार दिया गया। लेकिन अब जबकि एक बंदा इस तरह का अमेरिका का सदर बन बैठा है जो वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर लेकर आया है और चैलेंज करके आया, चैलेंज के साथ आया, आप लोग ये कह सकते हैं कि वो बंदा इलेक्शन जीतने से पहले अपनी कैंपेन में ये चीज़ें जाहिर कर रहा था कि मैं आके हर वो काम करूंगा जो काम मेरे मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती। तो क्या फिर इस सारे जो इस वक्त मामला चल रहे हैं इसके अंदर क्या अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इनकी जान को खतरा है? तो नाज़रीन, अगर हम 2023 की बात करें तो जॉन कैरी इन्होंने एक बयान दिया था कि डोनाल्ड ट्रंप को काफ़ी ज़्यादा खतरात हैं इस वक्त, जो उनकी सियासी पॉलिसियां और सियासी असर और रसूख की वजह से इनकी जान को भी खतरा है। यानी कि जो उनका सियासी इस वक्त मामला चल रहे हैं और जिस तरह की वो अपनी पॉलिसियां बनाकर बैठा हुआ है बंदा, और अगर वो सदर बन जाता है अमेरिका का, उसके बाद जिस तरह की वो पॉलिसियां वहां पर बनाएगा या कुछ पॉलिसियां चेंज करेगा, तो इस सब की वजह से उसकी जान को खतरा हो सकता है। आज हम देखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का सदर बन बैठा है और उसने ये चीज आते ही बता भी दी है कि मैं बहुत सी पॉलिसियां चेंज करूंगा, बहुत सी इस तरह की चीजें हैं जिनके ऊपर मैं काम करूंगा। जैसे कि हम लोगों ने देखा कि वहां पर गैर मुल्की जो लोग हैं, गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं, उनको डिपोर्ट कर रहा है, लाइन में लगा लगा कर अमेरिकी एयरफोर्स के तैयारों को खड़ा करके, अमेरिकी एयरफोर्स के तैयारों के अंदर भर के, वो तैयारे जो कि असला ले जाया करते थे और असला लेकर आया करते थे, वो तैयारे जो किसी भी मुल्क के ऊपर अटैक करने के लिए जाया करते थे, तो इन्हीं तैयारों के अंदर अपने फौजी भर भर कर लेकर जाया करते थे। जब किसी मुल्क के ऊपर अटैक करना होता था या किसी मुल्क को असला पहुंचाना होता था तो इन्हीं तैयारों के अंदर वो ये मुल्क असला पहुंचाता था। आज उसी मुल्क उन्हीं तैयारों को डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्रैवल सिस्टम के ऊपर लगा दिया कि जाओ सवारियां उतार कर आओ। आज जनाब देखा ये जा रहा है कि वो बंदा हर वो काम करने के लिए तैयार है जो कि उसको लगता है कि ये अमेरिकी अवाम चाहती है, ये अमेरिका के लिए बेहतर है। वो कहता है कि मैंने ऐसी कोई चीज सुनना बर्दाश्त नहीं करनी, सुनना गवारा नहीं करनी जो एस्टैब्लिशमेंट या इस तरह के खुफिया इदारे हैं वो चाहते हैं कि यार ये करते हैं तो इससे मुल्क को फायदा है। देखें, बहुत सी चीजें हैं, कुछ चीजें मैं आप लोगों को बता देता हूं यहां पर। एक तो ये है कि आप लोग जानते हैं कि अमेरिकी जो खुफिया इदारे हैं वो ज्यादातर काम करते हैं असला बेचने के ऊपर। यानी कि अगर किसी दो मुल्कों की जंग लग जाती है तो उनकी तो चांदी हो जाती है। वैसे तो कहा जाता है जनाब अमेरिका बीच में आ गया, अमेरिका जनाब अब ये जंग रुकवाएगा, अमेरिका को बीच में लेकर आओ, ये मामला तय करे। लेकिन यही लोग चाहते हैं कि दो मुल्कों में जंग हो। दुनिया में जितनी ज्यादा जंगें होंगी उतना ज्यादा असला सेल होगा, और जब असला सेल होगा ऐसी ताकतें हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, पैसा कमाएंगी जनाब, जैसे कमाती हैं देखने में आता है। अब हम देखते हैं जो रूसी सदर पुतिन है वो आकर क्या अपना बयान देते हैं। वो कहते हैं कि 2020 में जो ट्रंप है वो इलेक्शन जीता था लेकिन जानबूझकर उसको हरवाया गया, क्योंकि जो उसने अपने पहले दौरे हुकूमत में करके दिखाया था उससे वहां के जो ताकतवर इदारे थे उनको ये चीज जाहिर हो गई थी कि ये बंदा हमारे कहने के ऊपर नहीं चलेगा कभी भी, इस बंदे ने अपनी करनी है और इस बंदे ने वही कुछ करना है जो हम नहीं चाहते। इसलिए जब वो 2020 में जीत चुका तो उसको हरवाया गया। अब वो बंदा यहां तक भी कहता है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप को ना हरवाया जाता तो कभी भी रूस और यूक्रेन की जंग ना चलती, कभी भी जो आज यूरोप में देखा जा रहा है कि यूरोप के बहुत से इस तरह के मुल्क हैं जो अब उनकी मईशत की अगर हम बात कर रहे हैं तो दिन ब दिन गिरती जा रही है। बहुत से यूरोप के इस तरह के मुल्क हैं जो यूरोपीय यूनियन को छोड़ने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो आज जब सदर पुतिन ये बात कर रहा है कि अगर ये अमेरिका चलता डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों के ऊपर ही, तो फिर आज ये सब कुछ देखने के लिए ना मिलता। और हो सकता था कि जो इसराइल और फलस्तीन की जंग छिड़ी है वो कुछ भी ना होता, जो उसमें तबाही फेरिया हो सकता है वो भी ना होता। आप लोग देखें
کہ حلف اٹھانے سے ایک دن پہلے وہاں پر جنگ بندی ہو جاتی ہے۔ اب یہ چیز ایک ناظرین بہت ہٹ کے ہے اس ساری چیزوں سے، جیسے کہ بہت سے لوگ اس چیز کے اوپر جشن منا رہے ہیں، بہت سے لوگ آپ لوگوں کو یہ کہتے ہوئے دکھائی بھی دیں گے کہ جناب جو اسرائیل ہے وہ جنگ ہار چکا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل اپنے 80% جو اس کے مقصد ہے اس میں کامیاب ہو چکا ہے۔ جتنی زیادہ وہاں پر اس نے تباہی پھیر دی، آپ لوگ جو مرضی میڈیا آپ لوگوں کو جو کچھ مرضی کہے، یا آپ کے جو جس کو آپ لوگ سنتے ہیں وہ آپ لوگوں کو جو کچھ مرضی کہیں، ناظرین وہ ایک الگ بات ہے، لیکن جا کر آپ لوگ ان لوگوں سے پوچھیں کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ان کی نسلیں تباہ ہو گئی ہیں، پورے گھر اجڑ گئے ہیں، اس طرح کے خاندان ہیں جن کا نام و نشان باقی نہیں رہا۔ گھر تو تھے ہی نہیں، گھر تو پہلے تباہ ہو چکے تھے، تو کسی کا بچہ تک وہاں پر باقی نہیں رہا۔ پتہ نہیں کتنے ہزار گھر اس طرح کے ہیں جو سارے کے سارے ختم ہو چکے ہیں، کتنی ہزار وہاں پر جناب خاندان ہیں جن کا کوئی بچہ تک بھی نہیں وہاں پر رہا۔ تو جو اسرائیل چاہتا تھا اس میں وہ 70-80% تو کامیاب ہو چکا۔ ہاں، اب باقی 20-30% کا جو کریڈٹ ہے وہ آپ اس کے معاملے میں ٹرمپ کو ضرور دے سکتے ہیں کہ اگر ہو سکتا ہے کہ وہ نہ صدر بنتا امریکہ کا تو پھر یہ جنگ جاری رہتی، لیکن یہ چیز اسرائیل کو بھی پتا تھی، یہ چیز نیتن یاہو کو بھی پتا تھی کہ اگر اس بندے نے مخالفت کی ہے اس جنگ کی تو پھر خیریت اسی میں ہی ہے کہ یہ جنگ کو روک دیا جائے، ورنہ اس طرح نہ ہو جیسے روس حاوی ہوا پڑا ہے، ایران حاوی ہوا پڑا ہے، بلکہ بہت سے اور ممالک اس طرح کے ہیں جو مجھ سے ناراض ہیں، جن کا تعلق یورپی یونین سے ہے، جن کا تعلق دوسرے عرب ممالک سے بھی ہے۔ تو یہ نہ ہو کہ اب میرے لیے مشکلات پیدا ہو جائیں، تو جو کچھ میں نے کرنا تھا وہ کافی زیادہ حد تک میں کر چکا ہوں، تو بہتر یہ ہے کہ اب تب تک میں خود کو کنٹرول کر لوں۔ اور اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ اسرائیل کی معیشت بڑی تیزی سے گر بھی رہی تھی، اسرائیل کے لوگ احتجاج کر رہے تھے کہ یہ جنگ بند کی جائے، ہمارا کافی زیادہ جانی نقصان بھی ہو رہا ہے، ایک پریشر یہ بھی تھا۔ تو خیر ناظرین، ایک اب آپ لوگ جانتے ہیں کہ جو سب سے بڑا اتحادی تھا امریکہ کا وہ اسرائیل بھی تھا، تو ٹرمپ حکومت سے مجھے تو نہیں لگتا کہ جو اسرائیلی حکومت ہے وہ خوش ہوگی، تو یہ بھی ہے۔ تو مختلف چیزیں اس طرح کی ہیں جس سے آپ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بالکل ڈونلڈ ٹرمپ کا ساتھ نہیں دینا چاہتے، تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان چیزوں سے بھی کو جان کا خطرہ ہو۔ اور اگر ہم ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کرتے ہیں تو ڈونلڈ ٹرمپ بھی اپنا ایک بیان دے چکے تھے جس میں انہوں نے ذکر کیا تھا ایران کا، کہ مجھے ایران سے جانی خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ ایک مرتبہ ایران نے پہلے بھی مجھے مارنے کی کوشش کی تھی، لیکن اب بھی ہو سکتا ہے کہ ایران کی طرف سے ایسا کچھ ہو۔ لیکن اس کے اوپر بہت سے لوگ اپنا اس طرح کا تبصرہ دیتے ہیں کہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں ہم لوگوں کو دیکھنے کے لیے یہ ملے گا کہ امریکہ اور ایران کے تعلقات ہیں وہ پہلے سے کئی زیادہ بہتر ہوں گے، امریکہ اور چائنا کے تعلقات پہلے سے کئی زیادہ بہتر ہوں گے، یہاں تک کہ امریکہ اور روس کے تعلقات بھی پہلے سے کئی زیادہ بہتر ہوں گے۔ اب ناظرین، اگر ہم امریکہ اور روس کی بات کرتے ہیں تو جو روسی صدر پیوٹن ہے وہ یہاں تک بھی کہہ چکے ہیں کہ اگر جنگ کی بات کرنی ہے تو میں بالکل تیار ہوں، کبھی بھی کسی وقت بھی کسی ٹائم بھی آپ لوگ آ سکتے ہو، لیکن اگر بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہو، اگر مل کر کام کرنا چاہتے ہو تو میرا بھی آپ لوگوں کو آپشن یہی ہے کہ آ کر بات کرتے ہیں، مل کر بیٹھتے ہیں اور اپنے جو دونوں ملکوں میں جو معاملات خراب ہوئے پڑے ہیں اس کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں۔ اب ناظرین، کہیں نہ کہیں، بلکہ کہیں نہ کہیں نہیں، آپ لوگ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ دیکھیے گا کہ کھل کر آپ لوگوں کو امریکہ، چائنا، روس اور ایران، ان کے جو اہم لوگ ہیں، جو ان کی حکومتی کابینہ کے اہم لوگ ہیں، یہ آپس میں آپ لوگوں کو میٹنگیں کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ اب تو امید کرتے ہیں ناظرین کہ اگر یہ بندہ لمبے عرصے تک امریکی صدر رہتا ہے، جو کہ چانسز بھی ہیں بہت زیادہ، تو یہ بندہ پھر ملک میں عمل لانے کے لیے کافی زیادہ، دنیا میں عمل لانے کے لیے کافی زیادہ اہم کردار ادا کرے گا۔ تو اب کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔